अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तुलबा व तालिबात, आप सबका खुश आमदीद है हमारे यूट्यूब चैनल जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 7th कश्मीरी चैप्टर नंबर 15, यानी कि सेकंड लास्ट चैप्टर जो है क्लास 7 का, वो आज के इस वीडियो में हम उस पर बात करेंगे। आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो अपडेट करें तो उसका नोटिफिकेशन जो है आप सबको सबसे पहले मिले। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 15, जिसका नाम है रुबाई। उर्दू लफ्ज रुबाई जो है ये बेसिकली अरबिक लफ्ज अरबा से निकला है, जिसका मतलब होता है चार, यानी कि 4 लाइन्स वाला। और अगर आप इस लाइन को, इस रुबाई को अपनी बुक पे भी साथ साथ में टेक्स्ट बुक पे भी देख रहे हैं तो वहां पे भी ये 4 लाइन्स का दिया हो। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और बात करते हैं कि कश्मीरी में जो एक रुबाई दी हुई है आपके क्लास 7th में वो किस तरह से है। इससे पहले के तमाम वीडियो हमारी चैनल पर अपलोडेड हैं और आप वहां जाके इजीली देख सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो। चैप्टर का नाम है रुबाई। तो रुबाई में जो क्लास 7 के लेवल तक आपको जो चीजें याद रखनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली जो इम्पोर्टेंट चीज है जो आप अपने पास याद रखेंगे कि रुबाई जिसे हम कहते हैं 4 लाइंस हैं इसमें, तो ये कंप्लीट एक एक्सट्रैक्ट है, 4 लाइंस। दूसरा एक इम्पोर्टेंट चीज कि इसका पहला, दूसरा और चौथी लाइन, यानी कि फर्स्ट लाइन, सेकेंड लाइन और फोर्थ लाइन हमेशा से हम काफिया होते हैं। ठीक है, हम काफिया होते हैं। मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ कि बेसिकली कहने का क्या मतलब। यहाँ पे अगर आप अच्छे से देख पा रहे होंगे ना, यहाँ पे देखो यूथ, द्रूत, वो, ठीक। तो ये तीनों, पहला, दूसरा और चौथा, आमुत, इट्स समथिंग डिफरेंट। ठीक है, यहाँ पे देखो समावार, रफ्तार, गोडनिक हम काफिया, तीसरा त्राउत हम काफिया, चूरम सीतार, तो ये हम काफिया लफ्ज। तो ये क्राइटेरिया है इसके लिए। रुबाई के अंदर एक कंप्लीट ख्याल को बयान किया जाता है और मुख्तसर अंदाज में, सिंपल अंदाज में एक कंप्लीट ख्याल जो होता है, एक कंप्लीट जो चीज होती है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है, और वो भी हाफ। ठीक है, यानी कि एक कंप्लीट ख्याल और मुख्तसर और छोटे तरीके में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो लेक्चर की। लफ्ज गोडनुक बेल कुक। आपने देखा है कि अक्सर व बेशतर जब सौंत का सीजन जो है स्टार्ट होता है, जब लोग अपने अपने घरों में जो है अपनी अपनी खेतों में जो बीज बोने जाते हैं, तो आख जानवर आसा बूल करा गुलू गुलू करा, तो ये वही है, यानी कि बेल कुक। यह सच जानवर कि सौंत के मौसमस मज ज्यादा आवाज करान लेवन। यह सच आसान, ये एक एक्चुअल में एक हथियार है जिसे हम समझते हैं कि ये हल जोतने में काम आता है। और जब लोग हल जोतते हैं या अपनी जमीन को इरिगेट करते हैं, जिसे हम कहते हैं कल्टीवेशन करने जाते हैं, या प्लहिंग का काम जो होता है हल जोतने के काम में, ये शिस्तरों की उस फाल छासा वो उसके साथ लगाया जाता है और ये जमीन को उखाड़ने या जमीन को कल्टीवेट करने के काम में आता है। ठीक है, कादिर नफरस नाव कादिर के। कादिर क्या होता है? जिम सातन मतलब जब हमें घर में थल लगानी होती है, जब हमें अपने फसल की बुआई करनी होती है या कटाई करनी होती है, हम बहुत सारे लोगों को बुला लाते। तो इन सारे लोगों का जो ग्रुप होता है नफर चासा, जो इस सारे ग्रुप के आदमी होते हैं, इनको काद बोला जाता है। और एक किसी पार्टिकुलर बंदे को कादिर, यानी कि मेंबर ऑफ काद। ठीक है, पतिज कैसा गो अगर जमीन ज़ासन पानवेने के पट रलित गोडनिकस जमीन आप फुल भरित पचे बेर सनान यम जाए चटित, तो अत खन देनस वनान बेसिकली पतिज, यानी कि एक जमीन मज बिकस जमीन छन दिन। ठीक है, ब्याक लफज हेको अत वन छन, यानी कि बेर चटने पे यमुक आब तरन यथ डूरिस मज। ठीक, तो ये आप समझ सकते। क्रिच, ठीक है, क्रिच बेसिकली एक किस्म घास, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं, ये एक किस्म का एक घास होता है जो कि जमीन जब पहले बर्फ का जो ये सिस्टम है वो खत्म हो जाता है, पची खसान जमीन मज वबदावने यवान। ठीक, फटवन जमीन तमी मज ये घास खसान थोद। सिकल कैसा गो डेजर्ट, किसी जमीन का डेजर्ट बन जाने को सिकल कहा जाता है। थर्ड वेह वश बेसिकली जहर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कान्युल, हम अक्सर व बेशतर क्या करते हैं, हाक ब्यूल के बारे में आपको बता दूं कि हाक मंच अमान वंदस जमीन तल थाने, और उसके बाद क्या काम किया जाता है कि उनको जब विंटर खत्म होते ही
अपनी जमीन में लगा दिया जाता तथ खसान सो हाक ब्योल तो तथ सत खसान हम लकट लकट पन यथ लोग सब्जी बनावान तो तथ वनान कान्युल। ठीक। समावार आपने देखा होगा कश्मीर में नमकीन चाय बनाने के लिए अक्सर व बेशतर इस्तेमाल किया जाता है। ईरान से आया हुआ एक रस्म है और बहुत ज़बरदस्त इस्तेमाल होता है और बहुत ज़बरदस्त जिसे हम कहते हैं चीज है। तो आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इस इंपॉर्टेंट लेसन को। सदा द्युत बेल कुक बोवन युति यूत लेवन गई सोत हरदस मज तिलो द्र कोलन यावन जमीनस ताव आमुत अथो किरतो कथो कुस मंजिलस वो। सदा द्युत यानी कि आवाज दे रहा है। बेल को किशाक जानवर खासन यहाँ से देवान सदा कि बहसावन युति युत कि मैं तो आज सिर्फ इतना ही बोलूंगा। लेवन गई सोत यानी कि जमीन का जो है जोतने का काम जो है वो कब होता है जब नई बहार आती है, नया सीजन स्टार्ट होता है। हर दस मज तुलोद्रोद और जब भी हम किसकी बात करते हैं और जब भी हम एक्चुअल में कटाई की बात करते हैं, मौसम खजा की बात करते हैं तो वहां अक्सर व बेशतर द्रोत जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। ये घास काटने के लिए एक सामान होता है। तो अमुक शक्ल आसान अक्सर व बेशतर ये इस तरह की होती है द्रोत। अच्छा कहिर पर वनान द्रोत एक कुछ ऐसा तुम कंड ही तो यहाँ से दान होता है या अथस मज रटो घास लो तो पच पेवान चटो। कोलन यावन जमीन स्ताव आम। कोलन यावन को यानी कि मार्च का महीना चल रहा है, अप्रैल का महीना चल रहा है। हर एक नदी जो है वो पूरी तरह से जिसे हम कहेंगे पानी से भरी हुई है और हर जगह पानी के चलने का शोर है। जमीन से ताव आमुद जमीन तैयार है किस चीज के लिए? फसल को बोने के लिए। अथो करतो कथो कुस मंजलस बोत अच्छा वनान हैंड्स करतो हाथों से मेहनत करने के लिए हमें बोला जा रहा है कथो कुस मंजलस बोत यानी कि बातें करने से कोई कभी मंजिल पे नहीं पहुंचा, हमें हाथों से मेहनत करनी है और अपने आप को आगे बढ़ाना है। कलस त्वच पज अथस वहवन समावार कहन कुंत्रोमुत सुंद्रोच रफ्तार छकदिर वीर शहलस डाक त्रवित गवान पतिज वजन जन साजो सीता। यमसातन जब भी हम अपनी खेतों में काम कर रहे होते हैं तो खेत अक्सर व बेशतर घरों से दूर होते हैं और हम क्या काम करते हैं, फिर घर से चाय का समावार एक उठाते हैं, सर पे एक पज लगाते हैं, ठीक है, उसके ऊपर क्या काम करते हैं हम उसके अंदर चाय के कप, रोटियां, ये सारी चीजें जो है उसमें रखते हैं। तवच वना कलस त्वच पज यानी कि रोटियों की भरी हुई जो बास्केट है वो अपने सर पे रख के अथस वहवन समावार वहवन समावार के सको ग्रकुवन समावार ठीक छ यथ जोश वोल समावार कहन कुन त्रोमुत सुंद्रोश रफ्तार सारी लोग हसा द्रामित कहन कुन ठीक। सुंद्रो यानी कि लोगन खतर इस्तेमाल गुम सारे लोग जमीनों के बीच में हैं और काम कर रहे हैं। कदर के कुम नफर जो ये सारे काम कर रहे हैं कादस में जो नफर च आसान काम करने वाले वीर शहलस डाक त्रे वीर कुल च आसान अक्सर बेशतर खान मज लगित ताकि ये कुन सतन जमीन ववनुक टाइम या कह फसल लोनुक टाइम या चटनुक टाइम लोग अक्सर बेशतर करान काम यीर कुलन तल बेहवान थोड़ा ताव तसान तो शहलस बहन खतर या यम सतन बत खन तुम कुन जाए बैठस पे बेहवान ये यीर कुल आसान तो बे बत क्या त्रावान तुम शहलस थोड़ा आराम डाब दिन गो आराम त्रावन ठीक। तो यम कदर लुक काम कायम करन वाल लुक तुम हसा बेहवान उमने वीर कुलन तल शहलस तो आराम त्रावनस गवान पतिज वजन जन साजो सीतार। पतिज कैसा गई आपको यहाँ पे समझना होगा। मैंने आपको बताया था खन दिन गवान पतिज पजन मज अक्सर एवं क्या तथ वन यम सतन खन चोट जमीनस तथ मज नोड़ अत्राने कित पे ठीक है जिससे आसानी से इस जमीन का पानी दूसरे में और ये जब दूसरे में जाता है ये लोकटी हुप्टी सो जिसे हम कहेंगे एक वाटरफॉल जैसा बन जाता है। ये चासा नोड ये हिरम जमीन और इसमें से पानी उतर के इसमें आ रहा है ठीक है। तो इस तरह से ये आ रहा है जब ये नीचे वाले पानी को टकराता है तो उस टाइम पे एक साज एक आवाज जो है वो बनता है। जैसे वो आवाज इस तरह होती है जैसे सितार से निकली हुई आवाज हो। आगे बढ़ते हैं। नुनियर लेस डैम हाकस लोलोतन वजिज रई वस्त हाकस तंचहन हन छुन कायनुल जंत दोद हर बान खुतमुत ये फटवन क्रस बख्शान गाश चश्मन। आई बात समझ। नुनियर लेस डम ठीक है ये सारी सब्जियों के नाम है। हाक नुनियर
جو ہماری سبزی اس میں ہوتی ہے اکثر سونت مز گۄڈنیٚتھ وارِ مز نُنر لس ڈیم تو ہاک یم کے ڈیم ہاک یم کے ساری سبزی یہ ساری سبزیوں کے نام ہیں اور جب انہیں پکایا جاتا ہے تو اتنی لذیذ اور نرم ہو جاتی ہیں کہ ملائم ہو جاتی ہے لو کے سکو نرم گسن وزج رہ وسط ہاکس وسط ہاکس آسان وزج رہ یعنی کہ اگر وسط ہاک رونمت پتہ رٹون یہ بتس پہ سوری بت ہسا گسان وزن آئی بات سمجھ پورا جو ہمارا کھانا ہوتا ہے وہ ریڈ کلر کا ہو جاتا ہے ہاکس تن چہن چھکانل زنت دودھ ہر بان کھوتمت کانل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ وندس مز ہاک منج ایوان تھاون زمینس تل یم ساتن تم یتھی سونت گو سٹارٹ تم ایوان بے وون زمینس مز نیبر کن تو ان کے اوپر چھوٹی چھوٹی جو سبزی چڑھ جاتی ہے اس سبزی کو کانل کہا جاتا ہے کانل ہاک چھکانل زنت دودھ ہر اچھا تیوت مز یوتا دودس پہ ہر گسان تتھ مز آسان یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو کانل کی سبزی ہے اس میں اتنی زبردست لذت ہے جیسے دودھ کی ملائی کی جو ہے لذت ہوتی ہے ٹھیک ہے ہر بان کھوتمت یہ ہسا پرت کن بانس پہ یہ پھٹوین کرس بخشان گاش چشمن ٹھیک اڑ لوگ ات سن بدل استعمال کران تو اکثر بیشتر آسان زمین مز تم لکٹ لکٹ تم گاس تلی پھٹمت تو یم بخشان گاش چشمن کیا یہ خوبصورت نظارہ اس اچھو کن تو یہ سارا جو اچھا نظارہ جو ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے یہ ونان کہ یہ نظارہ وچت ہسا زن گاش ایوان چشمن جیسے ہماری آنکھوں میں روشنی آ جاتی ہے یہ بہار کا یہ خوبصورت نظارہ دیکھ اگر یم بوئن بل دودھ ہش ژۄکان روٗدۍ اگر ہم یارِ ون ژھوٚٹ ژھوٚٹ ژھۄٹان روٗدۍ سکل کڑ واش گسما تریش کامن ودن یم کھہ تو کھل اس یم رچان رود دپان شاعر اگر یم بوئن بل یعنی کہ دھیرے دھیرے کر کے ہم چنار کے درخت بوئن بلوں کے مطلب یم کل ٹھیک ہے ہر طرح کے جو درخت لگے ہوئے ہیں دہ دش ژۄکان رود یعنی کہ اگر لوگوں نے لگاتار پیڑوں کو کاٹنا جو ہے وہ جاری رکھا اگر ہم یار ون ژھوٹان رود یار ون یعنی کہ سو ون یت مز یار کل آسان ٹھیک چا تو ونان شاعر کہ اگر اس طرح سے جنگلوں سے یہ جو یار کل ہیں اگر یہ بھی ختم ہوتے ختم ہو گئے سکل کیڈ واش پوری زمین جو ہے وہ ڈیزرٹ میں کنورٹ ہو جائے گی ڈیفارسٹریشن کی وجہ سے دسما تریش کامن ٹھیک ہے تو اس سے کیا ہو جائے گا تریش جو ہے پینے کا جو پانی ہے بیسکلی وہ کامن ہو جائے گا وہ ختم ہو جائے گا تو یہ ساری چیزیں ہیں سکل کیڈ واش سکل کو ڈیزرٹ جو ہوتا ہے ہمارے پاس تو اکثر و بیشتر ایسی جگہوں پہ ہوتا ہے جہاں پیڑ پودے بہت کم ہوتے تو وہاں ڈیزرٹ جو ہے بہت زیادہ آ جاتا ہے تو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ہم نے پیڑوں کو اسی طرح کاٹتے رکھا تو ڈیزرٹ جو ہے وہ سارا بن جائے گا ودن یم کھت کھل ایسیم رچان روز اور یہ سارے کھیت اور کھلیان رونے لگ جائیں گے جو ابھی تک ہم کو پال رہے تھے یم اس کھیاوان تو چاوان تم پہ لاسٹ مصر امک مڈھلیو قدرتک میزان بایو یہ قدرت نے جو ایکولوجیکل بیلنس ہے وہ جو بنا رکھا ہے اس بیلنس کو ہمیں بالکل بھی جو ہے وہ نہیں بگاڑنا چاہیے پگہ کیا سبد کر تو دھیان بایو کل کیا ہوگا ہماری فیوچر جنریشن کیسے ان ریسورسز کا استعمال کرے گی ان کے لیے کیا بچے گا اس پہ ہمیں دھیان رکھنا چاہیے ما ویو تو ویہت وش پانے گسو گیر ولو بچ ریس وردن شان بایو ما ویو تو یعنی کہ آپ کوئی بھی ایسی چیز نہ زمین کے اندر بو وہت وش کے سب کو زہر اپنی زمین کے اندر خود سے ہی زہر نہ بناؤ اپنے انوائرمنٹ کو خود سے ہی زہر نہ بناؤ اسمز امو اس پانے گسو گیر ہم اس میں خود سے پھنس جائیں گے ولو بچ ریس وردن شان بایو اور اس بچ ریس جو ہے بچ ریس کا مطلب ارتھ ہوتا ہے تو اس ارتھ کو ہم ایک ایسی شان ایک ایسی گرینری جو ہے وہ دینا چاہیں گے وہ پلانٹ لگانے سے آئے گی جس کی وجہ سے یہ شان جو ہے زمین کی جو خوبصورتی ہے وہ باقی رہے گی موتی لال سکی چلکھان یہ ربوئی بہت زبردست
اور بہت زبردست امپورٹنٹ میسیج بھی ہے اس کے اندر. موتی لال سیکی زامت 1936 عیسویس منصور گامس یس بڈگام تو 1990 عیسوی میں وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. کشمیر کے ایک نامور تحقیق کار اور ترتیب کار ہیں اور پوری عمر انہوں نے کشمیری زبان کی خدمت کی. منصر تو نیر نغمہ جو ہیں ان کی زبردست مشہور جو شعر گوئی کی کتابیں ہیں تو یہ توائے زیادہ کریڈٹ گسان کہ انہوں نے کلیات سمد میر تو کلیات حضرت شیخ العالم کو بھی ترتیب میں کیا ہے. تو یہ ان کا ایک بہت بڑا کام جو ہے وہ کر گئے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو ورڈ میننگز پہلے ہی بتا دے. بیل کک آسان اخ جانور، لیون گو زمین کھننے خطر اخ سامان، درود ام سے دان گاس بیتر لوننے یوان، وہون گو جوش سٹون یہ گرکون تہ ورنت کی سماوار کت کرنا. قادر گئی یم قادس مز شیفل نفر آسان تمن قادر ونان. قاد گئی یم گروپ آف پیپل who is actually working in the field. So next is ڈاپ تراؤن شونگن آرام تراؤن. ڈاپ تراؤن گو آرام سان بہن شونگن. پوتج کسا گئی سو سن یس ایک دان ڈور پہ بیس ڈورس آب وسن بابت دن یوان چھ. ات سنس مز لوکٹ سہ پوتر یوان تھاونہ یم پہ ٹھسرائی کران آب وسان چھ تو یہ بڑ زبردست ساز دیوان تم سات. ننر لس تو ڈیم ہاک یم چھ سبزین ہند ناو. تو آئی ہوپ کہ یہ لیسن جو ہے آپ کو اچھے سے کلیئر ہوا ہوگا ابھی تک. بیاکھ کی لفظ ات مز کانیل یہ آسان ہاک اس پتمہ وری چن ہاک منجن سونت کال یوان چھ جو میں نے آپ کو بتا دیا تھا. دودھ ہر گئی ملئی، لو گو نوزک تو نرم، وہ تہ وش گئی زہر. ٹھیک چھ. تو یہاں پہ ہوتا ہے ہمارا آج کا ویڈیو مکمل. امید کرتے ہیں کہ اس لیسن کی جتنی بھی ہم بیسٹ ایکسپلینیشن دے سکتے تھے وہ ہم نے کوشش کی ہے. اور ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو میں. لیکن اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں. اللہ حافظ ہونے کے بعد.